we really on a verge of something big and people call it World War III. स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ के बंद हो जाने के बाद आपको ये खदशा बढ़ता हुआ दिखाई देता है? देखिए, इसके बारे में खासी क़यासाराई की जा रही है कि जो कशीदगी बढ़ी है यहाँ खित्ते में, वो तीसरी जंग अज़ीम का आगाज़ हो सकता है। और अगर आप पीछे तारीख़ में जाएं, दूसरी जंग अज़ीम की तारीख़ में, तो वहाँ भी छोटी छोटी जंगें बड़ी जंग में तब्दील हो गई थी और फिर वो आलमी जंग बन गई थी। लेकिन इस वक्त जो है कुछ और सवालात अहम तरीन हैं, क्योंकि उसका ख़दशा तो है, इम्कान है, लोग क़यासाराई कर रहे हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा ख़तरात हैं एक ये कि अगर वाकई ईरान जो है अमेरिका के ऊपर हमला करता है, उसकी तनसीबात के ऊपर हमला करता है, उसके मराकज़ के ऊपर, अस्करी मराकज़ के ऊपर हमला करता है, या आबनाए हरमूज़ को बंद करता है, तो ये जंग फैल जाएगी। और इसमें ये जंग सिर्फ इसराइल और ईरान के दरमियान नहीं रहेगी, और ईरान के दरमियान नहीं रहेगी, बल्कि ये जो है इसमें खलीजी रियासतें भी इसकी लपेट में आ जाएंगी। तो एक ये ख़तरा है। दूसरा ये ख़तरा इस वक्त जो आप और मैं बात कर रहे हैं, तो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी की बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का इजलास जारी है, और वहाँ एक बहुत बड़ा सवाल है जिसका किसी के पास कोई जवाब नहीं कि क्या ईरान न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी से दस्तबरदार हो जाएगा, उससे निकल जाएगा जैसे शुमाली कोरिया निकला था, और क्या उसके ऊपर जितनी भी पाबंदियाँ लगेंगी, क्या वो जो है जौहरी हथियारों की इस्तेदाद हासिल करने के रास्ते पे चल पड़ेगा। और फिर इसी के साथ ये ख़तरा है कि जो आपने कहा कि रिजीम चेंज का, उसमें मुझे नज़र ये आ रहा है कि इसराइल और अमेरिका ने अपने बुनियादी अहदाफ हासिल कर लिए हैं। यानी वो अपने तौर पर ये दावा कर रहे हैं कि उन्होंने जिन 3 जौहरी मराकज़ के ऊपर हमला किया है, उनसे ईरान को खासा नुकसान पहुंचा है, और अगर उसमें कोई सलाहियत थी यूरेनियम की अफसूदगी से, या जो उनके सेंट्रीफ्यूजेस थी उसकी वजह से जौहरी हथियार बनाने की, तो वो 2-3 साल कम अज़ कम और तकरीबन 1 दहाई तक पीछे चली गई है। ये उनके दावे हैं, मैं नहीं कहता इसमें सदाकत है या नहीं है। तो दूसरे ये है कि शायद उनकी ये ख्वाहिश होगी कि जंग बंद हो जाए। ईरान ने ये कसम खाई है, ये उनकी पार्लियामेंट हो या उसके बाद जो उनके तर्जुमान बयानात दे रहे हैं, या अब्बास अराक्ची के जो बयानात हैं, वो ये कह रहे हैं कि हम मुज़ाकरात में नहीं आ सकते क्योंकि इसराइल के हमले जारी हैं, और क़यासाराई हो रही है कि आज की शब भी ईरान एक दफ़ा फिर इसराइल फिर एक दफ़ा ईरान के ऊपर हमला करेगा। तो इस वजह से ये है कि ये एक बदलती हुई सूरत हाल है। लेकिन ईरान ने ये कहा है कि कैसे मुज़ाकरात, क्योंकि वो तो मुज़ाकरात की मेज़ पे मौजूद थे पहले जब मुज़ाकरात ख़त्म किए गए, और मुज़ाकरात की शराइत वो मानने के लिए तैयार नहीं है। उसमें पहली शर्त यह है कि अपनी जौहरी इस्तेदाद को ख़त्म कर दे। दूसरा जो है वो ये है कि जो उसका अपना ज़ख़ीरा है बैलिस्टिक मिसाइल्स का, उसे डाउनग्रेड कर दे। और तीसरा ये भी है कि ईरान ने ये सवाल उठाया है वहाँ जो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी में, कि इस तरीके से अगर उसे कोई तहफ़्फ़ुज़ नहीं मिला न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी, जिसके तहत उसका ये भी इस्तेहक़ाक़ है कि वो जौहरी तवानाई और तिब्बी मक़ासद के लिए यूरेनियम को इनरिच करे, अगर ये उससे छीन लिया जाता है, तो जो बाकी ममालिक इन्होंने पाबंद किए हुए हैं, वो मगरब के या मशरक़ के हों, तकरीबन 150 के करीब ये ममालिक हैं, क्या वो इस मुआहिदे के पाबंद रहेंगे या नहीं? तो ये वो खदशात और ख़तरात हैं जो हमारे सामने हैं। हमें जो है इसके ऊपर तवज्जो देनी चाहिए। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आपने जिस जामे तरीके से तजिया किया और तफसीली अंदाज में किया, तो उसमें बहुत से सवालों के आपने खुद जवाब दे दिए उस तजिए में, मैं कुछ इजाफा नहीं कर सकता। we all know, जी प्लीज ये कहने दीजिए, वो मैं ये कहता हूँ कि आप ज़रा इसके ऊपर भी तजिया फरमाइए कि इसके पाकिस्तान के ऊपर बराह रास्त और बिलवास्ता क्या असरात होंगे और लंबी मुद्दत में, क्योंकि ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा ख़तरा है जो इसके जो बादल उठे हैं ईरान की सरजमीन पर, वो बादल जो है उस ईरान की सरजमीन तक महदूद नहीं रहेंगे। वो शायर के बकौल के लगेगी आग तो आएंगे सब घर लपेट में, यहाँ पर सिर्फ अपना मकान थोड़ी है। यही प्रॉब्लम है कि पाकिस्तान इसको बहुत संजीदगी से ले रहा है। लेकिन एयर मार्शल साहब, चूंकि हम देख रहे हैं ईरान तो NPT में भी है, इजराइल तो वो भी नहीं है,
پھر اسرائیل نیوکس بھی رکھتا ہے. ایران نے تو ابھی تک دعویٰ ہی نہیں کیا, بلکہ جو تلسی گیبرڈ نے رپورٹ پیش کی تھی جسے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے مسترد کر دیا تھا, وہ کہہ رہی تھی کہ ہے ہی نہیں, یہ عراق والی فلم ہم دوبارہ ایران میں دیکھ رہے ہیں وچ وی ول ناٹ بائی اینی مور. لیکن اگین سوال یہ ہے کہ یوکرین اور اس وقت رشیا کی جنگ چل رہی ہے, عراقچی از آلریڈی دیئر ود پوٹن. آپ سمجھتے ہیں کہ رشیا اس وقت براہ راست انوالومنٹ شو کر سکتا ہے یا اتنی کیپیسٹی رکھتا ہے while along with the fight with the Ukrainians? جی تھینک یو ویری مچ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی, جو پہلا بات آپ نے کی کہ ڈسپیرٹی ہے, ایران کے پاس نیوکلیئر نہیں ہے موجود اور اسرائیل کے پاس ہے. ایران جو ہے وہ IAEA کی تمام جو شرائط ہیں ان کو فالو کرتا رہا, NPT کا سگنیٹری ہے, اور اسرائیل نے وہ چیزیں نہیں کی. آپ نے خود دیکھا کہ 2018 میں ٹرمپ نے JCPOA کا جو معاہدہ تھا اسے ختم کیا. ہاں, تو بیسیکلی اگر آپ اسے ایک براڈر لحاظ سے دیکھیں تو یہ ایک کیوس ہے مڈل ایسٹ میں. دس گوز ود دا بیسک پالیسی آف امریکہ ان دا مڈل ایسٹ, کہ ایران جو ہے اس کو ایک فیکٹر کے طور پہ, ایک تھریٹ کے طور پہ, ایک بوگی کے طور پہ یہ کسی حد تک رکھنا چاہیں گے عرب کنٹریز کے لیے, تاکہ وہ ان سے اسلحہ لے سکیں. اور یہ ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس کی ایک جنگ ہے جو کہ چل رہی ہے اور جو چلتی رہے گی. کیونکہ اگر JCPOA ہو جاتا تو اس سے یہ نہیں تھا کہ مطلب ایران کی جو ہے وہ جوہری صلاحیت وہ نہ ڈیولپ کر سکتا. اس کا اصل یہ تھا کہ اگر وہ ہو جاتا تو پھر مڈل ایسٹ میں کسی حد تک ایک سٹیبلٹی آ جاتی, اور ریلیونس جو ہے وہ ایران امریکہ کی اس خطے میں کافی کم ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, جتنی سٹیبلٹی ادھر آئے گی, جتنا آپ سمجھے کہ تھریٹ والا ایلیمنٹ نہیں ہوگا مڈل ایسٹ میں, تو پھر جو سعودیہ ہے, UAE ہے اور قطر ہے, اس نے ویپنز دینے کی اور اتنے ٹریلینز آف ڈالرز خرچ کرنے کی انہیں کیا ضرورت ہے. ناؤ کمنگ ٹو دا پوائنٹ کہ جی یہ رشیا اور چائنا جو ہیں, دیکھیں جتنی جنگ یہ پھیلتی جا رہی ہے, جتنا جنگ جس طرح ایمبیسڈر صاحب نے کہا ایکسٹینڈ ہوتی جائے گی, تو تھوڑا سا ایران کا نیریٹو جو ہے وہ زیادہ سٹرونگ ہوتا جائے گا, ان کی ریزالو سٹرونگ ہوتا جائے گا, ان کی ریجنل پوزیشن جو ہے وہ سٹرونگ ہوتی جائے گی. اور رشیا بھی نہیں چاہے گا اور چائنا بھی نہیں چاہے گا کہ اس ریجن میں سیریا سے لے کر ایران تک جو ہے کیوس ہو. اور ڈیفینیٹلی اگر اس طرح کی کیوٹک سچویشن ہو جاتی ہے کہ جس میں اسرائیل جو ہے وہ رجیم چینج کرنے اور امریکہ جو ہے رجیم چینج کرنے کے میں کامیاب ہو جاتے ہیں, تو واٹ نیکسٹ؟ کیا سٹیبلٹی آئے گی؟ نو, دیر از گوئنگ ٹو بی لاٹ آف انسٹیبلٹی, اور یہ پورا ریجن جو ہے ولیٹائل ہو جائے گا, پورا ایریا جو ہے انسٹیبل ہو جائے گا. اور وہ چیز جو ہے پاکستان کے لیے خاص طور پہ بہت ڈینجرس ہے. پاکستان کو سب سے زیادہ اثر ہوگا اس چیز کا, بیکاز میں سمجھتا ہوں کہ ایران از دا لاسٹ بفر زون اور دا لائن آف ڈیفینس فار اس. ادروائز یہ سارا سپل اوور جو ہے پاکستان کے اوپر کرے گا. اور ڈیفینیٹلی چائنا اور رشیا بینگ اے اسٹریٹجک پارٹنر آف ایران, وہ میرا نہیں خیال کہ چاہے وہ اگر یوکرین میں انوالو بھی ہے اور یوکرین میں کافی حد تک وہ اس کے پاس اتنا ویئر ودال اور کیپیسٹی ضرور ہے کہ وہ کسی حد تک ایران کو سپورٹ کر سکے ڈپلومیٹیکلی, مورلی اور ملیٹریلی. اینڈ سیم از فار چائنا انڈر مے بی کہ وہ اوورٹ طریقے سے نہیں کریں, لیکن کوورٹ طریقے سے وہ ضرور اس چیز کو کریں گے تاکہ کسی طرح کا امریکن انفلوئنس کمپلیٹلی ایران میں نہ آئے. اینڈ سیکنڈلی انٹرنلی ایران جو ہے وہ بہت کیوٹک ہوگا. ایران میں وہ والا سچویشن ڈیفینیٹلی نہیں ہوگی جو سیریا میں ہے یا لیبیا میں ہے یا عراق میں ہے, کیونکہ ادھر جو ہے وائلنس کا میرا خیال میں لیول بہت ہائی ہوگا, اور یہ پورا کا پورا ریجن جو ہے اٹس گوئنگ ٹو بی ویری انسٹیبل.